बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा रूबी रज़ी के चैनल में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, इससे पहले अगर आपने इसका हिस्सा अव्वल नहीं देखा तो आप इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक क्लिक कर सकते हैं और इसका हिस्सा अव्वल देख सकते हैं। नाज़रीन कराम, वो वाक़या ये था कि यमन के एक कबीले ज़ुबैर का एक ताजिर अपना सामान लेकर बेचने के लिए मक्का में आया और तिजारत करने लगा। मक्का का एक सरदार जिसका नाम आस था, उसने भी इससे कुछ सामान लिया, मगर सामान लेने के बाद पैसे देने से इनकार कर दिया। अब ये मक्का का एक सरदार है और वो बेचारा एक अजनबी ताजिर जो बाहर से आया है। यहाँ पर इसे कोई जानने वाला भी नहीं। वो हरम के आसपास के बड़े बड़े कबीले बनी अब्दुलदार, बनी मखसूम, बनी जमा, बनी सहम और बनी अदीब बिन काब वगैरह के सरदारों के पास गया और कहा कि मेरी मदद करो, मगर कोई भी ऐसा ना था जो उसकी मदद करने को तैयार होता कि हम अपने मक्के वाले भाई को छोड़कर यमन से आने वाले अजनबी की मदद कैसे करें। कोई भी ऐसा नहीं था जो मजलूम का साथ दे और जालिम के खिलाफ कम अज कम जाकर इससे बात करने को तैयार हो। यानी कोई इस मामले में बढ़ने को भी तैयार नहीं हो रहा। जब इसने देखा कि बात करने का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा तो हरम के बिल्कुल सामने एक पहाड़ी है जिसका नाम है कोहे अबू कुबीस। इसकी खुसूसियत ये थी कि जब कोई आदमी ऐसा ऐलान करना चाहे जो सारे मक्के को सुनाना चाहता हो तो उस वक्त चूँकि रेडियो, टेलीविज़न या अखबारात तो नहीं थे कि जिसके ज़रिए पैगाम आगे पहुंचाया जा सके, तो उस वक्त एक ही तरीका था, कोहे अबू कुबीस पर खड़े होकर ऐलान किया जाता था। तो लोग दौड़कर आ जाते थे कि ये क्या कह रहा है। हत्ता के बाज़ रिवायत में है कि जब रसूल खुदा ने ऐलाने रिसालत किया तो इसी पहाड़ी पर खड़े होकर मक्के वालों को बुलाया था। बहरहाल इस यमनी ताजिर ने इस पहाड़ी पर खड़े होकर पुकारा, मक्के वालों मेरी मदद के लिए आओ। जिस वक्त इसने पुकारा तो लोग दौड़कर आए, मगर वो सारे आदमी कि जिनके पास ये पहले जा चुका था वो इसकी शक्ल देख के वापस चले गए। वो समझ गए कि इसने क्यों पुकारा है। खानदाने बनु हाशिम के मकानात हरम से दूर थे, इसलिए ताजिर अब तक उस खानदान के पास नहीं गया था। नया आदमी है, इसको पता भी नहीं है कि यहाँ के बड़े बड़े खानदानों में कौन सा खानदान है। खानदान बनु हाशिम के लोग करीब जाके खड़े हो गए। क्या बात है, तुमने क्यों पुकारा? वो बाआवाज़ बुलंद कहता है कि मैं तुम्हारे शहर में मेहमान बन के आया, ताजिर बन के आया, दयानतदारी से तिजारत कर रहा हूँ और मेरा माल रख लिया गया, लेकिन मुझे पैसे नहीं दिए जा रहे हैं। पैगंबर इस्लाम के सबसे बड़े चचा जनाब ज़ुबैर ने जब ये सुना तो उसे कहा कि हमारे दरमियान आओ और सारी बात बताओ। अगर तुम हक पर हो तो हम तुम्हारी मदद करेंगे। इसने आके बात की और सबूत दिए। जनाब ज़ुबैर जो मक्के के इंतहाई बुजुर्ग अफराद में से एक हैं, चुनाचे मक्के वाले एहतराम करते हैं, 3-4 साथियों को लिया, आस के पास गए और ज़बरदस्ती करके इससे इस ताजिर का हक दिलवाया और ये ताजिर दुआएं देता हुआ यमन चला गया। मगर जनाब ज़ुबैर ने अपने साथियों से कहा कि हमारे लिए कितने शर्म की बात है कि मक्का जैसा शहर के बुत परस्त भी मानते हैं कि ये हमारे बुतों का मरकज़ है। यहाँ पे हमारे सामने जुल्म हो रहा है और हम कुछ नहीं कर सकते कि बेचारे मजलूमों को पहाड़ों पर आके चीखना पड़ता है। वो भी इसमें तो इतनी हिम्मत थी
بہت سے لوگ چپ چاپ ظلم برداشت کر کے چلے جاتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے کتنا شرم کا مقام ہے۔ ہم ظالموں میں شمار ہو جائیں گے۔ آؤ اس کا کوئی حل نکالتے ہیں۔ آپس میں بات ہوئی۔ حرم کے نزدیک عبداللہ بن جدعان تیمی کا گھر تھا۔ وہ بھی زمانہ جاہلیت میں دیندار تھے، یعنی خدا اور رسول کو تو نہیں مانتے تھے کیونکہ اس وقت اسلام کا اعلان نہیں ہوا تھا، لیکن ان میں کچھ اخلاقی خوبیاں تھیں۔ انہوں نے اپنا مکان پیش کیا۔ ان کے گھر میں ایک مجلس ہوئی جس میں شریک بنی ہاشم، بنی مطلب، بنی اسد بن عبد العاص، زہرہ اور 3 کے افراد نے آب زمزم میں ہاتھ ڈال کر ایک معاہدہ کیا جس کا نام تاریخ اسلام میں ہے حلف الفضول۔ انہوں نے ایک حلف اٹھایا کہ ہم سب آپس میں مل کے ایک انجمن بناتے ہیں۔ اس انجمن کا کام یہ ہوگا کہ ہم ہر ظالم سے مظلوموں کا حق لے کے مظلوم تک پہنچائیں گے۔ یہ آپس میں طے کیا، قسم کھائی کہ ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے، اور اس کے ساتھ ہی مکے کی پہلی انجمن یا پہلی تنظیم کے جس نے کام شروع کیا وجود میں آئی۔ پیغمبر اسلام عمر کے لحاظ سے بزرگوں میں شامل نہیں تھے اور اعلان رسالت بھی ابھی نہیں کیا تھا، اس لیے خاندان بنی ہاشم سے ایک عام آدمی کی طرح آئے، اس معاہدے میں شریک ہوئے، اور آپ نے بھی عہد کیا کہ ہاں میں اس کے ساتھ ہوں۔ اس معاہدے کا نام حلف الفضول کیوں پڑا؟ اس کے بارے میں 3 قول ہیں۔ پہلا قول یہ کہ جن لوگوں نے یہ معاہدہ کیا ان میں کئی آدمی ایسے تھے جن کا نام فضل تھا۔ فضل عربی میں ایک عام نام ہے، کئی فضل جمع ہو گئے اور فضل کی جمع فضول ہے، اس لیے اس کا نام فضول پڑ گیا۔ ذہن میں رہے کہ یہ اردو والا فضول نہیں ہے جس کے معنی ہوتے ہیں بیکار، یہ فضل کی جمع ہے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں، اس معاہدے میں تو ایسے لوگ نہیں تھے، مگر ایسا ہی ایک معاہدہ اس سے پہلے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے فوراً بعد مکہ کے سرزمین پر ہوا تھا۔ اس میں فضل نام کے آدمی زیادہ تھے تو لوگ اس کو فضول کہتے تھے۔ اس کو بھی یہی کہا جانے لگا تاکہ لوگوں کو یاد آ جائے کہ ہم اسی راستے پر چل رہے ہیں۔ اور بعض علماء کہتے ہیں کہ کیونکہ عربی میں فضول حق کو کہتے ہیں کیونکہ یہ معاہدہ اس بات پر تھا کہ ہمیں مظلوم کا حق ظالم سے چھیننا ہے، اس لیے اس کا نام ہو گیا حلف الفضول۔ تاریخ کہتی ہے کہ پیغمبر اسلام نے 20 سال کی عمر میں اس معاہدے پر دستخط کیے۔ یہ معاہدہ کیوں ہوا؟ ایک تو یمن کے تاجر کے واقعے کی وجہ سے، اور دوسرا یہ کہ وہ جو فجار کی جنگ ہوئی تھی، اس کے بعد خاندان بنو ہاشم نے یہ بات سوچی کہ کب تک اسی طرح جنگیں ہوتی رہیں گی، اگر ایسا نظام نہ بنایا جائے کہ مظلوم کو حق ملے تو یہ قتل و غارت گری کا سلسلہ چلتا رہے گا۔ ہم ایک ایسا نظام بناتے ہیں۔ پیغمبر اسلام کو اس انجمن میں شریک ہونے کے بعد یہ انجمن اتنی پسند تھی کہ ساری زندگی اعلان رسالت کے بعد بھی، مدینہ پہنچنے کے بعد بھی یہ اعلان کرتے رہے کہ خدا کی قسم اگر آج کہیں بھی اس قسم کا کوئی معاہدہ دوبارہ ہوتا ہے تو آج بھی میں جانے کو تیار ہوں، اس میں شریک ہونے کو تیار ہوں۔ پیغمبر اسلام نے ایک اور مرتبہ اس معاہدے کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ اگر مجھے کوئی 100 سرخ اونٹ بھی لا کر دے دے کہ میں اس انجمن میں شریک نہ ہوں تو خدا کی قسم میں اس کو قبول نہیں کروں گا اور اس میں شریک ہو جاؤں گا۔ سرخ اونٹ عربی کا ایک محاورہ ہے جس کا مطلب ہے بہت زیادہ قیمتی چیز، کیونکہ سرخ اونٹ ایک بہت قیمتی اونٹ ہے جسے ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ اگر مجھے کوئی قارون کا خزانہ بھی لا کر دے دے تو میں یہ کام نہیں کروں گا۔
पैगंबर इस्लाम इस बात पर इतना ज़ोर इसलिए दे रहे हैं कि मज़लूम की मदद करना इस्लाम की बुनियादी अहकामात में से है। रिवायतों में मौजूद है, अगर कोई आदमी अपनी आंखों से ये मंज़र देखे कि किसी पे जुल्म हो रहा है और फिर भी वो खामोश खड़ा रहे, तो वो आदमी इस्लाम से खारिज हो गया। चुनाचे पैगंबर इस्लाम ने इस अंजुमन की तश्कील में हिस्सा लिया और ये अहद किया कि जब भी किसी पे जुल्म होगा, हम ये देखे बगैर कि इसका ताल्लुक किस कबीले से है, किस खानदान से है, किस नस्ल से है, क्या ज़ुबान बोलता है, कौन से इलाके में रहता है, जिस पर भी जुल्म होगा उसका हम साथ देंगे, जालिम के खिलाफ होंगे और जालिम से हक लेकर मजलूम तक पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है। तारीख बताती है कि इस अंजुमन के बनने के बाद पैगंबर इस्लाम तिजारत के सफ़र पर भी जा रहे हैं और जहाँ जहाँ कोई मामला आता है आगे जाके मसालियत करते हैं। और यही वो वक्त है जब पैगंबर इस्लाम के किरदार की इस बुलंदी को देखने के बाद अरब का पूरा मुआशरा पैगंबर इस्लाम को सादिक और अमीन के लक़ब से पुकारने लगा।